पेट्रोल और डीजल 5 रुपए सस्ता कर दिया है। पेट्रोल की कीमत 409 रुपए 78 पैसे फी लीटर मुकर्रर होगी। डीजल की कीमत 409 रुपए 58 पैसे फी लीटर मुकर्रर होगी। पेट्रोल डिवीजन ने नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नई कीमतों का इतलाक आइंदा 7 रोज के लिए किया गया है। आपको एक बार फिर बताएं कि हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर जो है वो कमी की गई है और हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल 5 रुपए सस्ता कर दिया है। पेट्रोल की कीमत 409 रुपए 78 पैसे फी लीटर हो गई है। डीजल की कीमत 409 रुपए 58 पैसे फी लीटर मुकर्रर की गई है, जबकि पेट्रोलियम डिवीजन ने नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नई कीमतों का इतलाक आइंदा 7 रोज के लिए होगा। आपको एक बार फिर बताएं कि हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 5 रुपए का कमी की गई है और नोटिफिकेशन इस सिलसिले में जारी कर दिया गया है। पेट्रोल की कीमत 409 रुपए 78 पैसे और डीजल की कीमत 409 रुपए 58 पैसे फी लीटर मुकर्रर की गई है। आपको बताएं कि ईरान 20 साल के लिए जोहरी प्रोग्राम मुअत्तल करे। हम डील के लिए तैयार हैं। नाकाबंदी के जरिए हमने ईरान की तिजारत रोक दी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान जोहरी हथियार नहीं रख सकता। अगर ईरान का जोहरी प्रोग्राम 20 साल के लिए मुअत्तल हो जाए तो इन्हें इस पर कोई एतराज नहीं होगा। अमरीकी सदर ने पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की तारीफ की और कहा कि अमरीका ने ईरान के साथ जंग बंदी का फैसला दीगर ममालिक खुसूसन पाकिस्तान की दरख्वास्त पर किया था, लेकिन अमरीका मुस्तकबिल में ईरान पर दोबारा हमला भी कर सकता है। ट्रंप ने कहा, 1 महीने की जंग बंदी में ईरान ने कुछ तैयारी की भी तो हमें थोड़ा बहुत क्लियर अप वर्क करना पड़ेगा। उन्होंने ये भी कहा है कि चंद दिनों में ईरानी तेल खरीदने वाली चीनी कंपनियों पर आयद पाबंदियां उठाने के हवाले से फैसला करेंगे। नहीं लगता कि ताइवान के मामले पर कोई जंग होगी। ताइवान मामले पर चीन मजबूत मौकिफ पर खड़ा है। ट्रंप ने कहा है कि चीन डॉलर्स की सोयाबीन खरीदेगा। टैरिफ के मामले पर चीनी सदर के साथ गुफ्तगू नहीं हुई। I looked at it, and if I don't like the first sentence, I just throw it away. An unacceptable sentence. 20 years is enough, but the level of guarantee from them is not enough. They say the only one, they told me directly, they said the only one that can remove it is China or the U.S. We're the only ones with the equipment, which is approximately $500 million a day. I think we have a very good understanding with both. On Taiwan, he does not want to see a fight for independence because that would be a very strong confrontation. अमरीकियों पर कोई एतबार नहीं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा है कि मुज़ाकरात के लिए आमादा हैं, लेकिन वो संजीदगी पर मबनी होने चाहिए। ईरान कभी जौहरी हथियार नहीं बनाना चाहता था। हम चाहते हैं ईरानी जौहरी प्रोग्राम अमन के लिए हैं। अब्बास अराग़ची का कहना था कि आबनाए हर्मुज़ को खुला रखना चाहते हैं। समुद्री गुजरगाहें दुश्मन के अलावा सब के लिए खुली हैं। किसी को आबनाए हर्मुज़ से गुजरना है तो हमें एतमाद में लेना होगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की सालसी कमीशन अभी नाकाम नहीं हुआ, लेकिन मुश्किल मरहले में है, जिसकी वजह अमरीकी रवैया है। चीन ने कहा है कि ईरान के खिलाफ जंग शुरू नहीं होनी चाहिए थी। ईरान के खिलाफ जंग का कोई जवाब नहीं, बहरी रास्ते जल्द खुलने चाहिए। चीनी वजारत खारजा के बयान में कहा गया है, ईरान तनाज़े का हल निकालना दोनों ममालिक के साथ साथ खित्ते के ममालिक के लिए भी फायदा मंद है। हमें जल्द अज जल्द मुज़ाकरात और राब्ते के चैनल्स दोबारा खोलने चाहिए। एक जामे और देरपा जंग बंदी जल्द अज जल्द होनी चाहिए। वज़ारत ख़ारजा ने बताया, सदर ट्रंप और सदर शी जिनपिंग के दरमियान मुतादिद मामलात पर इत्तफ़ाक़ राय हुआ है। चीन ने हमेशा मुकालमे और मुज़ाकराती अमन की हिमायत की है। बीजिंग हुकूमत की जानिब से ये भी कहा गया है कि ईरान मसले का फ़ौजी हल आगे बढ़ाने का रास्ता नहीं हो सकता। आलमी बरादरी के बहरी रास्तों को खोलने के मुतालबे का जवाब दिया जाए। पाकिस्तानी और ईरानी शहरी अमरीकी तहवील से बाज़याब। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने एक्स पर अपने पैगाम में कहा, 11 पाकिस्तानी और 20 ईरानी शहरियों की कामयाब वतन वापसी हो गई है। इन अफराद को सिंगापुर के जरिए वापस लाया गया। इसहाक डार का कहना है कि तमाम अफराद खैरियत से हैं, इनके हौसले बुलंद हैं। तमाम अफराद सिंगापुर से बैंकॉक पहुंच चुके हैं। तमाम अफराद आज रात इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे। इसहाक डार ने कहा कि ईरानी भाइयों को भी इनके वतन वापसी में मुकम्मल सहूलत फराहम की जाएगी। सिंगापुर के वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर आज़म और हुकूमत का तहे दिल से मशकूर हूँ। ईरान के वज़ीर ख़ारजा
عباس اراغچی کا بھی شکر گزار ہوں. وزیر خارجہ نے کہا کہ ایرانی وزیر خارجہ نے ایرانی شہریوں کی واپسی کے لیے پاکستان پر اعتماد کیا. امریکی حکومت کا بھی شکریہ. تھائی لینڈ حکومت کا بھی ممنون ہوں. تھائی لینڈ حکومت نے ہماری درخواست پر بینکاک کے ذریعے واپسی میں سہولت فراہم کی. اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستانی وزارت خارجہ، وزارت داخلہ اور سنگاپور اور تھائی لینڈ میں پاکستانی مشنز میں اپنے ساتھیوں کا مذکور ہوں. وزارت خارجہ کی بروقت ہم آہنگی اور مشنز کی مؤثر حکمت عملی سے کامیابی ملی. آپ کو بتائیں کہ 26 روز گزرنے کے باوجود صومالیہ میں یرغمال پاکستانی عملے کو رہا نہیں کرایا جا سکا. پاکستانی عملہ خوف و ہراس کا شکار ہے. عملے کے افراد کا کہنا ہے کہ یہاں کھانے پینے کی شدید قلت ہے. پورے دن میں صرف تھوڑے سے چاول دیے جاتے ہیں. اہل خانہ نے حکومت سے فوری اور مؤثر اقدامات کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ عملے کی بحفاظت بازیابی کے لیے سفارتی اور سیکیورٹی سطح پر کوششیں تیز کی جائیں. دوسری جانب ویسٹ لندن کے علاقے ساؤتھ ہال میں آزاد کشمیر پولیس کے ریٹائرڈ ڈی آئی جی راجہ عرفان سلیم کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں اوورسیز کشمیری کمیونٹی کے اہم شخصیات نے شرکت کی. مزید تفصیلات بیورو چیف ساجد عزیز کی اس رپورٹ میں. ساؤتھ ہال کے مقامی ریسٹورنٹ میں ملک اشتیاق اوان اور سابق کونسلر چودھری الیاس کی جانب سے منعقدہ تقریب میں راجہ عرفان سلیم کی پیشہ ورانہ خدمات کو خراج تحسین پیش کیا گیا. اس موقع پر راجہ عرفان سلیم نے کہا، پولیس سروس مقدس ذمہ داری ہے. ہمیشہ قانون کی بالادستی، دیانتداری اور انسانیت کی خدمت کو اپنا شعار بنایا. راجہ عرفان سلیم نے اوورسیز کشمیریوں کی محبت، خلوص اور اعتماد کو اپنی زندگی کا قیمتی سرمایہ قرار دیا. راجہ عرفان سلیم کا کہنا تھا، پولیس سروس کے دوران اوورسیز کشمیریوں کے مسائل کے حل اور مظلوم افراد کو انصاف کی فراہمی ان کی اولین ترجیح رہی. میزبان ملک اشتیاق اوان اور سابق کونسلر چودھری الیاس نے کہا کہ راجہ عرفان سلیم نے ہمیشہ مظلوم کا ساتھ دیا اور ایک ایماندار، بہادر اور پروفیشنل پولیس آفیسر کے طور پر اپنی ذمہ داریاں نبھائیں. تقریب کے اختتام پر شرکاء نے راجہ عرفان سلیم کی خدمات کو سراہتے ہوئے ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا. ساجد عزیز، بیورو چیف ABN نیوز، لندن. اب کچھ بات کرتے ہیں ڈرگ کوئین پنکی کی. انمول اور پنکی کیس سے متعلق پولیس کی ابتدائی رپورٹ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور صوبائی وزیر داخلہ کو ارسال کر دی گئی ہیں. ذرائع کے مطابق رپورٹ میں 30 سے زائد سیاستدانوں کے نام شامل ہونے کا انکشاف کیا گیا ہے. پولیس کا کہنا ہے پنکی کیس کی مزید تحقیقات جاری ہیں اور مختلف پہلوؤں سے معلومات اکٹھی کی جا رہی ہیں. ذرائع کے مطابق رپورٹ میں مبینہ طور پر منشیات کے نیٹ ورک اور اس سے جڑے روابط کی تفصیلات بھی شامل کی گئی ہیں. تحقیقات مکمل ہونے تک مزید اہم انکشافات سامنے آنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. پنکی نیٹ ورک کے حوالے سے تحقیقاتی حکام نے رائڈرز اور کیریئرز کا ڈیٹا مرتب کر لیا. 3 ہینڈلرز اور 22 کیریئرز کے ذریعے کراچی میں منشیات سپلائی کی جاتی تھی. ہینڈلرز سے کیریئرز اور پھر رائڈرز کے ذریعے منشیات گاہکوں کو پہنچائی جاتی تھی. حمزہ، عباس اور عاقب پنکی کے کراچی میں ہینڈلرز تھے. ہینڈلرز کے ساتھ رابطے پنکی کے بھائی شوکت کے ذریعے کیے جاتے تھے. پنکی کے ڈرگ کارٹل کے کیریئرز میں 3 خواتین بھی شامل تھیں. سوا انم عرف انا حمزہ کو 70,000 روپے ماہانہ تنخواہ پر رکھا گیا تھا. لاہور سے آنے والی منشیات کو انمول عرف پنکی کا بھائی ناصر کیمیکلز ملا کر تیار کرتا تھا. پنکی کے 8 رائڈرز لاہور، فیصل آباد اور وہاڑی سے آ کر کراچی میں منشیات ڈیلیوری کا کام کرتے تھے. کراچی پولیس چیف آزاد خان نے نیوز کانفرنس میں انکشاف کیا ہے کہ کوکین کوئین پنکی کے موبائل فون کے فرانزک سے 869 نمبرز برآمد ہوئے ہیں، جن میں سے 132 نمبرز کراچی کے ہیں، جبکہ 240 نمبرز کی لوکیشن بھی حاصل کر لی گئی ہے. منشیات کی مرکزی شپمنٹ لاہور سے کراچی لائی جاتی تھی اور یہ نیٹ ورک صرف کراچی یا سندھ تک محدود نہیں بلکہ اس میں افریقی باشندے بھی شامل تھے. لاہور میں 8 غیر ملکی افراد نیٹ ورک چلا رہے تھے، جبکہ 20 خواتین بھی اس گروہ کا حصہ تھی. پولیس کا کہنا ہے کہ 9 میں سے 8 رائڈرز لاہور سے منشیات فروخت کرنے کراچی آئے تھے. پنکی کے بینک اکاؤنٹس کا ریکارڈ بھی حاصل کر لیا گیا ہے اور 5 کروڑ روپے کی ٹرانزیکشن سامنے آئی ہے، جن میں سب سے بڑی ٹرانزیکشن اینا کے نام پر ہوئی ہے. غیر ذمہ داری پر 3 اہلکار معطل کر دیے گئے ہیں اور نئی تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے. دوسری جانب صوبائی وزیر شرزیل انعام میمن نے ایوان میں خطاب کرتے ہوئے منشیات کے خاتمے کو سندھ حکومت کی اولین ترجیح قرار دے دیا. انہوں نے واضح کیا منشیات کا مسئلہ کسی ایک صوبے کا نہیں بلکہ پوری دنیا کا ایشو ہے.
شرجیل انعام ایمن نے اپوزیشن لیڈر کے اس بیان کو سختی سے مسترد کیا کہ یہ صرف سندھ کا مسئلہ ہے۔ صوبائی وزیر نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے بتایا کہ حال ہی میں انمول عرف پنکی جیسی بڑی مچھلی کو گرفتار کیا گیا۔ انہوں نے 2 ٹوک الفاظ میں واضح کیا، پنکی ہو یا کوئی اور، منشیات فروشی کے پیچھے چھپے کسی بھی بااثر شخص کو ہرگز نہیں چھوڑا جائے گا۔ مکروہ دھندے میں مختلف شعبوں کے لوگ ملوث ہیں۔ اپوزیشن لیڈر کی جانب سے اراکین اسمبلی کے ڈرگ ٹیسٹ کروانے کے مطالبے پر رد عمل دیتے ہوئے شرجیل میمن نے کہا ہے کہ ہم ٹیسٹ کروانے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ انہوں نے جماعت اسلامی کے کردار پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ان کا کام صرف آگ لگانا اور معاملات کو بگاڑنا ہے۔ ہم نے سخت سے سخت کیمپین چلائی جس کا نام جو ہے وہ انمول عرف پنکی کہتے ہیں، اس کو گرفتار کیا۔ تو یہ کامیابی ہمارے اس قانون نافذ کرنے والے اداروں کی اور حکومت کی کمٹمنٹ ہے۔ یہ اس طرح کے نیٹ ورک کو ختم کرنا چاہتے ہیں، منشیات کو مٹانا چاہتے ہیں، اور ہم نے دل سے کوششیں کی ہیں۔ کوئی بھی منشیات استعمال کرتا ہے غلط ہے، کوئی بھی منشیات فروخت کرتا ہے اس کو سب کے خلاف ایکشن ہوگا۔ سندھ کے وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنجار کا منشیات کے خلاف کارروائیوں اور حالیہ گرفتاریوں پر اسمبلی میں اہم بیان۔ کہا، سندھ پولیس نے وفاقی انٹیلیجنس ادارے کے تعاون سے انمول عرف پنکی کو گرفتار کیا۔ اس وقت یہ پورا معاملہ انتہائی باریک بینی سے زیر تفتیش ہے۔ وزیر داخلہ نے اراکین اسمبلی کو یاد دلایا کہ ایوان میں بیٹھے تمام لوگ ذمہ دار ہیں اور ہمیں اس حساس معاملے پر انتہائی سنجیدگی اور ذمہ داری کے مظاہرہ کرنا چاہیے۔ مزید تفتیش معاملات پر اسمبلی میں بحث سے ناگزیر کیا جانا چاہیے۔ اگر مسئلہ صرف بدنام کرنے کا ہو تو بہت سے نام سامنے لائے جا سکتے ہیں، لیکن حکومت کا مقصد کسی کی پگڑی اچھالنا نہیں بلکہ جڑ سے اس لعنت کو ختم کرنا ہے۔ انہوں نے یقین دہانی کروائی کہ تحقیقات مکمل ہونے دیں اور جیسے ہی ٹھوس شواہد سامنے آئیں گے تو خود تمام نام ایوان کے سامنے کریں گے۔ اس حساس معاملے پر بریفنگ درکار ہے تو وہ بند کمرے میں مکمل تفصیلات فراہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کہ اس کو کم از کم اپریشیٹ کرنے کی تو ضرورت ہے کہ اس خاتون کو ہم نے اریسٹ کیا ہے، اس کو کورٹ آف لا میں لے آئیں، انویسٹیگیشن ہو رہی ہے۔ اس کے کو جس طرح ہینڈل کرنے کی کوشش کی گئی کچھ پولیس افسران نے، ان کے خلاف میں نے ایکشن لیا ہے۔ ان کو مجھے اریسٹ کرنا پڑا تو اریسٹ بھی کرواؤں گا میں۔ جو پتہ نہیں کس قسم کی ٹی وی پر میڈیا پر اس کی وہ چل رہی ہیں کہ ریکارڈنگز بھی کہ مجھے جو اریسٹ کرنا چاہے کر لیں۔ پشاور تھانہ خزن خیل کی حدود میں دہشت گردوں کی فائرنگ سے شہید ہونے والے پولیس اہلکار یاسر کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ ملک سعد شہید پولیس لائن میں ادا کر دی گئی ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی، CCPO پشاور، چیف ٹریفک آفیسر اور SSP آپریشنز، پاک آرمی حکام، CTD افسران اور دیگر افراد نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ پولیس کے چاق و چوبند دستے نے شہید پولیس اہلکار یاسر کو سلامی پیش کی۔ گورنر خیبر پختونخوا، پولیس افسران اور پاک آرمی حکام نے شہید کے جسد خاکی پر پھول چڑھائے۔ CCPO پشاور نے کہا، شہید کا خون رائے گاہ نہیں جائے گا، ملوث عناصر کو جلد گرفتار کریں گے۔ لاحقین سے تعزیت کی۔ سے کہیں بتائیں بانی PTI سے کب ملاقات کروائیں گے اور کہاں کروائیں گے؟ اور اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا بانی PTI کو ان کی مرضی کے ہسپتال کب منتقل کریں گے؟ حکومت کا یہ رویہ رہا اور پیر کے دن یہ اسمبلی نہ چلی، ہنگامہ ہوا تو ذمہ دار حکومت ہوگی۔ سینٹ میں وزیراعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا اظہار خیال، کہا سیف اللہ آبڑو PTI کو سمجھائیں معاملات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں، PTI کو بند کمروں میں سمجھائیں، ایک ایکشن ہوتا ہے، اگر کامیاب ہو تو انقلاب، ناکام ہو تو نتائج بھگتنے ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 9 مئی کا واقعہ اس کی واضح مثال ہے جس کے نتائج سب کے سامنے ہیں۔ بانی PTI سے ملاقات کا معاملہ ہائی کورٹ میں گیا جہاں ملاقات کا شیڈیول طے کیا گیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہر ملاقات کے بعد ایک پریس کانفرنس ہوتی ہے، بیانیہ بنایا جاتا ہے۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے پارلیمنٹ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ بانی PTI کی فیملی نے یہاں تک یقین دہانی کروائی تھی کہ باہر نکل کر بات تک نہیں کریں گے،
फैमिली की यकीन दहानी के बावजूद मुलाकात न करवाना अफसोसनाक है। अक्टूबर से लेकर आज तक कोई मुलाकात नहीं करवाई गई, ये तशवीशनाक है। आज तक कोई मुलाकात नहीं हुई, ये बिल्कुल गैर इंसानी सलूक है। इसके बहुत सारे सीरियस इम्प्लीकेशन होंगे, इसलिए हमने आज भी पॉइंट आउट किया है कि ये मुलाकातें जरूर। को हमारी तरफ से कसूर नहीं है और ना उस रूल में कोई लिखा है हमारी तरफ से कसूर। हमने तो सारी बातें मानी और फैमिली की तरफ से तो यहाँ तक ऐलान आया था कि जी बाहर जब निकलेंगे तो कोई बात भी नहीं करेंगे। उसके बावजूद मुलाकातें न होना ये बहुत अफसोसनाक है और सीरियस इशू है। वफाकी वजीर पार्लिमानी अमूर तारिक फजल चौधरी का कौमी असम्बली इजलास में इजहार ख्याल। कहा, अपोजिशन लीडर के वज़ीर आज़म से मुलाकात की कोशिशें जारी हैं जिसके मस्बत नताइज होंगे। बानी PTI से मुलाकात कोई ऐसा सियासी मसला नहीं कि ऐवान यकीन दहानी करवाए। तारिक फजल चौधरी का कहना था कि बानी की सेहत से मुतालिक कोई भी मसला हो हुकूमत देख रही है। कहा गया, रात को क्यों हस्पताल ले जाया गया तो मेडिकल एमरजेंसी वक्त पूछकर तो नहीं आती, जिम्मेदारियां मनोएन पूरी की जा रही हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब से हम इनकी एक मुलाकात कराएं, आपस में कोऑर्डिनेशन हो। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो रिजॉल्व हो सकती हैं, होनी चाहिए। इंशाल्लाह ताला उस मुलाकात के बाद मज़ीद बेहतरी आएगी कि ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी रही है और आज भी है और कल भी रहेगी कि उनकी सेहत के हवाले से कोई भी अगर इशू होता है, वो दिन को हो वो रात को हो। आपने देखा होगा कि पिछले दिनों ये बात बड़ी कही जाती रही कि जी रात के अंधेरे में उन्हें अस्पताल क्यों ले जाया गया। तो सर उसका जवाब ये है कि जो इमरजेंसी होती है वो टाइम दे के तो नहीं आती। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वज़रा अपने महकमों में करप्शन खत्म करने को तैयार नहीं है। नहीं मालूम ये कैसा बजट लाएंगे। PTI सेनेटर सैफुल्ला आबड़ो की ABN न्यूज से गुफ्तगू। कहा, पहली बार इतने अवार्ड बांटे जा रहे हैं, जो जितना बड़ा करप्ट हो उसको उतना ज्यादा इनाम मिलता है। ईरान अमेरिका जंग के बायस हुकूमत को महंगाई करने का मौका मिल गया। हमने MNAs के खुसूसी फंड्स खत्म करने का मुतालबा किया है। 28वीं तरमीम का ड्राफ्ट कहीं और से आना चाहिए। ABN न्यूज़ प्रोग्राम डिबेट 8A में गुफ्तगू करते हुए शफी जान का कहना था, ये दोनों पार्टियां इनकार करती रही और फिर लाइन में खड़े होकर वोट दे रही होंगी। अगर पीपल्स पार्टी ने तरमीम की मुखालफत की तो तहरीक इंसाफ पीपल्स पार्टी से हाथ मिलाएगी। हमारी इस हवाले से मीटिंग भी हो चुकी है। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने सिगरेट इंडस्ट्री में टैक्स चोरी के खिलाफ हुकूमत के मौक़िफ़ को दो टोक अंदाज में बयान करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म की जानिब से इस मामले पर क्लैरिटी है और किसी किस्म का सियासी या कोई दबाव नहीं है। उनका कहना था कि हमने टैक्स चोरी को रोकना है, ये काम FBR का है और वज़ारत दाखिला सिक्योरिटी के हवाले से FBR और टैक्स हुकाम को सिक्योरिटी फराहम करती है। बिल्कुल क्लैरिटी है प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, किसी किस्म का दबाव वो सियासी हो या कोई और हो, वो बिल्कुल नहीं है। टैक्स बढ़ना चाहिए, टैक्स चोरों के लिए चोरी को रोकना है हमने। और इंटीरियर जो है ये इसका सब्जेक्ट नहीं है, ये FBR देखती है, रेवेन्यू जो डिपार्टमेंट है वो देखता है। हम उन्हें असिस्ट करते हैं, हम उन्हें सिक्योरिटी के हवाले से जरूर सिक्योरिटी फराहम करते हैं। IMF ने पाकिस्तान के लिए 11 नए स्ट्रक्चरल बेंचमार्क्स मुकर्रर कर दिए हैं, जिनके तहत माली साल 2026-27 का बजट IMF अहदाफ के मुताबिक मंजूर किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक स्पेशल इकनॉमिक जोन और स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन के टैक्स मरात मरहलावार ख़त्म करने पर इत्तफाक हुआ है। बजट इस्लाहात टैक्स निज़ाम में बेहतरी और सरकारी इदारों की मरात ख़त्म करने के इकदाम भी शामिल हैं। प्रोग्राम के तहत गैस और बिजली के निर्खों में आइंदा बरसों में मरहलावार रद्दोबदल किया जाएगा। खित्ते की कशीदा सूरत हाल के तनासुर में ईरान के हवाले से बड़ा फैसला। वफाकी हुकूमत ने ईरान से इजाफी 100 मेगावाट बिजली खरीदने की मंजूरी दे दी है। ये इकदाम तवानाई जरूरियात पूरी करने और सरहदी इलाकों में बिजली की फराहमी बेहतर बनाने के लिए किया गया है। नेपरा ने मौजूदा 104 मेगावाट बिजली फराहमी के टैरिफ की भी मंजूरी दे दी है।
जमात इस्लामी ने मुल्क गिर शटर डाउन और हड़ताल की काल देने का ऐलान कर दिया। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान ने कहा है कि आज से मुल्क गिर बड़ी तहरीक का आगाज़ हो चुका है। हुकूमत के तमाम अवाम दुश्मन इक़दामात के खिलाफ अवाम सड़कों पर निकल आए हैं। हाफिज नईम ने कहा है कि अगर हुकूमत ने अपनी रविश ना बदली तो अवामी एहतजाज मज़ीद शिद्दत अख्तियार करेगा। उन्होंने मज़ीद कहा है कि पाकिस्तान की हुक्मरानी IMF के ग़ुलाम बन चुकी है। हुकूमत पेट्रोलियम लेवी फौरी तौर पर ख़त्म करे। अवाम का खून निचोड़ कर जमा किया गया पैसा चंद हाथों में दिया जा रहा है। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने IPPs माफिया को मजबूत किया। उन्होंने कहा कि आइंदा दिनों में मुल्क भर में मुकम्मल शटर डाउन एहतजाज होगा। आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने 1 जून तक कारोबारी औकात कार में नरमी कर दी है। 1 जून तक मार्केटों को रात 8 बजे बंद करने की पाबंदी खत्म कर दी गई है। दुकानें रात 8 बजे के बाद भी खुल सकेगी। नए औकात कार का इतलाक फौरी तौर पर होगा। ताजर बरादरी और शहरियों को बड़ा रिलीफ फराहम कर दिया गया है। औकात में तोसीक के फैसले पर फौरी अमल दरामद की हिदायत जारी कर दी गई हैं। ABN न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ABN न्यूज़, कौम की सोच।